ਇਹ ਦਿਖਾਓ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਜਲਸੇ ਮੈਂ ਨਾ ਮੁੱਲੇ ਦੇ ਸੀਨੇ ਕਿਵੇਂ ਫਟਦੇ ਟਰੰਪ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾਲ ਗਿਰੇਗਾ ਮੈਂ ਕਹੋ ਇਹ ਟਰੰਪ ਐਵੇਂ ਥੋੜਾ ਗਿਰਿਆ बहादुर शाह जफर समझ गया उसने फिर उसे खड़ा खड़ा इस दम दमे तोप के सामने कैसी दम दमे में दम नहीं अब खैर मांगो जान की। बहादुर शाह जफर उसे रो पे सी उन्होंने कहा दम दमे में दम नहीं अब खैर मांगो जान की ऐ जफर अब बस हो चुकी तलवार हिंदुस्तान की। फिर उसके पुत्रा के पोतरा के सिर टट के अंग्रेजा नाश्ते पेश किए सन बहादुर शाह जफर के असी इन गलों तुम भूल गए चलो हाँ तुम्हें याद होंगे ना तुम्हें हिस्ट्रिया पढ़ाई जा रही साढ़े बच्चे कभी भी केबलों से बह के मार के सोचते कि 1857 का असं बदला किवें लैना हाँ जी किवें लैना है बहादुर शाह जफर और रंगून 500 रुपए पेंशन देने सन बहादुर शाह जफर अंग्रेज पूरी सल्तनत के कब्जा करने तो बाद महीने तो 500 रुपए पेंशन देने सन रंगून उसे जाके रखा नूह ने लिखा उन्हें कहा बहादुर शाह जफर के इतने पैसे भी नहीं सन होते कि वह कलम नाल कागज से शेर लिखता अपने नाखना दीवार उ शेर लिखता रहता अंग्रेज तुसी की समझदे हो बाल कहदा है ना तो तुरा हम उम्मीद हम कुसारा जफरंगस दिले शाहीन सोजत बाहर आ मुर्गे के दर चंगस एक बाल कहदा चले आता नु फरंगिया कोलो खैर दी उम्मीद है कहन लगा कदी उम्मीद ना रखी शाहीन दे पंजे जे तो परिंदा आ जाए ना ओते ची ची चू चू करना शाहीन ने कदी उस परिंदे नु छोड़या नहीं। हां तुसी रात ते अफगानिस्तान दे साडे सामने ने 10 लाख बंदे मार के भी ते मुसलमानां नु कुत्ते नंगे छोड़ के इराक च हां ते जड़ी बच्चियां नाल जुल्म होया ते और तो सुन रही हां हां उधर मैं बयान नहीं करता जड़ी उन बच्चे ने खत लिखे सन बाद मुसलमानां नु हां जी अफगानिस्तान एक कंटेनर बंद करके थलवा गला के दाणे की तरह बोले किला जंगी दे जड़े वाकयात होए सारे पाड़ू चाहिदा सी डॉक्टर आफिया सिद्दीकी 86.5 साल कैद सुन के मुसलमानां दी धी अंदर बैठी हां जी ट्रंप कोल तो सी धी चुरानी है मुड़ के कहना मैं क्या हमला करना तू आज से ही पुत्र हो अपनी धी छुड़ानी तेरे को 86 साल कैद असी 400 कुरान दे नुस्खे जे बलग्राम भेजते तेरे फौजियां जलाए पैरां थले सुटे असी ते पुत्रा जे मंजर नहीं भुले तू की समझना अज तेरे पादरी दा भी नहीं भुले जेड़ा जनाब पेट्रोल कुरान रख के जलांदा सी अपने कहंदा सी मोहम्मद अरबी का कुरान दहशतगर्दी सिखाता है अल्लाह अज ते असी बड़े बड़े बदले लैणे लेकिन पाकिस्तान दे हुक्मराना को मेरा एक सवाल है तुसी अड्डे दित्ते अमरीका फिर राजी ना होया तुसी अफगानिस्तान तबाह करवाया अमरीका फिर राजी ना होया तुसी कुरान और हदीस सूरह तौबा के अनफाल कुरान निसाब जो कटी अमरीका फिर राजी ना होया तुसी मस्जिद में स्पीकर उतारे अमरीका फिर राजी ना होया तुसी दुरूद ए सलाम के परचे कटे अमरीका फिर नाराजी होया तुसी जनाब मौलवियों के दहशतगर्दी के परचे कीते अमरीका फिर भी नाराज ना फरमान है
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. میرے حبیب اعلان فرما دے قیامت تک یہود و نصارہ کبھی بھی تم سے راضی نہیں ہوں گے. ایک صورت میں ہو سکتے ہیں کہ تم اپنا دین اسلام چھوڑ کر یہودی یا نصرانی ہو. آج ٹرمپ کی ضرورت ہی یہ باتیں کرنے کی. جب تم نے قرآن کو چھوڑا, جب میں کہتا ہوں کہ یا اللہ میرا حال دیکھ, آواز آتی ہے بندے اپنا نام آئے آواز. اس واسطے واپس آؤ دین کی طرف. آیا آیا دین دے نعرے لاؤ. ہاں جی انہوں نے ٹرمپ کا جواب ہے دین اسلام ہے. ہاں جی یہ دین اسلام ہے دا جواب. انہوں کہو تم آتے سے یہ حضور دا دین کھڑیا اگے وہ وارث کھڑے ہیں جڑے اٹھ تلوار لے کے بدر چلے جاندے سن. ہن تے ساڈے کو میزائل بھی ہیں بچیا. اللہ کہوں تیرے کو مرن دا ایک بھی چج دا کوئی نہیں. تینو پتہ ہے ساڈے کول مرن والے کون ہیں؟ جڑے چونڈا وچ ساڈے فوجیاں نے ٹینک آ رہے سن نا, ہندو ٹینکر تے آ رہے سن نا جدوں تے انہاں ویکھیا سی تے اج فتح کر لینی تے محمد عربی دے غلاماں نے بم بن کے ٹینکر تلے سر دے دتا. انہاں کہے ستم کر دھرا ہن آزمائے تو تیر آزما. یہ غازی یہ تیرے پر اسرار بندے جنہیں تو نے بخشا ہے ذوق خدائی. دو نیم ان کی ٹھوکر سے سہرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی حیبت سے رائی. دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی. طلب جس کی صدیوں سے تھی زندگی کو, وہ سوز اس نے پایا ہی نہیں کسی در. سبحان اللہ.